अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, प्रोग्राम देख रहे हैं आप जाज टेक्स और मैं हूँ आपकी होस्ट मारूफ कुरैशी। हमारे साथ मौजूद है हमारे एनालिस्ट जनाब जैद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जाज टेक्स ने हिम्मतुल्लाह शाह वली के हवाले से जो सिलसिला शुरू किया था, मैं आपको बताती चलूँ कि आज उस सिलसिले की आखिरी कड़ी है, यानी आज हम उस सिलसिले की आखिरी एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं। हमने उस पहले सिलसिले में जितनी भी प्रोडक्शन की आज हम उनको कंक्लूड करेंगे। आइए जानते हैं जैद साहब क्या आज लास्ट एपिसोड में वो हमें क्या बताएंगे। जैद साहब देखिए मारूफ, जैसे आपने सुनाया कि ये निमतुल्लाह शाह वली इस सिलसिले का आखिरी प्रोग्राम है। हज़रत निमतुल्लाह शाह वली ने जो प्रेडिक्शंस की, ये वाज़ेह हम करने बात कि ये ना तो इल्म नजूम के तहत हैं, ना ये वो हिसाब किताब उस किस्म का है कि जिस तरह नजूमी करते हैं। ये एक अल्लाह के वली की एक दरवेश की फिरासत है, उस पर इल्हाम है, उसका वो विजन है जो अल्लाह की तरफ से इसको दिखाया और बताया गया है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस तरह की खुशखबरियां, बिशारतें और आने वाले वाकयात के बारे में उम्मत को खबर दी है। और हमारे तमाम बुजुर्गों ने भी, यानी जो मुसलमान तारीख में इस तरह की बहुत मिसालें मिलती हैं कि जो अल्लाह की तरफ से बुजुर्गों को कहीं ख्वाब में, कहीं मुशाहिदे में, कहीं इल्हाम के जरिए अल्लाह ने उनकी रूहानी बुलंदी के मुताबिक उनको उन खबरों से आगाह किया कि वो मुसलमानों को जाके बेदार करें, आगाह करें, खुशखबरियां दें। और ये बातें सिर्फ हजरत निमतुल्लाह शाह वली ने नहीं की हैं, बहुत बुजुर्गों ने की हैं। हम आज निमतुल्लाह शाह वली को कंक्लूड भी करेंगे और इसको ये देखेंगे कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका की हैं, वो निमतुल्लाह शाह वली की प्रेडिक्शन या निमतुल्लाह शाह वली के कहे से कितनी मुताबिकत रखती हैं, कंट्रडिक्ट करती हैं या एन उसके मुताबिक है। हमारा रेफरेंस और बेंचमार्क हुजूर की अहादीस मुबारका है। जो बात हुजूर की हदीस के मुताबिक होगी हम कबूल कर लेंगे, वो गलत हो नहीं सकती, और जो हदीस से मुखालफत करेगी हम उसको रद्द कर देंगे। निमतुल्लाह शाह वली ने वैसे तो जमाने के बिल्कुल आखिरी हद तक बहुत ज्यादा प्रेडिक्शन की हैं, जिसके अंदर दज्जाल की आमद, उसके बाद एक बहुत बड़ी आर्मागेडन, एक बहुत बड़ी जंग जिसके अंदर, जिसको हरमगदून कहते हैं, जिसमें बेइंतहा इंसान मारे जाएंगे। आखिर में जाके वो हिंदुस्तान और अमेरिका की तबाही का जिक्र भी करते हैं। और एक बहुत सिलसिला है तवील अरसे तक जिसके बारे में उन्होंने बातें बताई हैं कि आगे क्या होने वाला है, लेकिन वो हमारा मेन सब्जेक्ट नहीं है, हम उस तक नहीं जाएंगे। हम वहां पे रुकेंगे कि जहां पर वो गज़वा हिंद की बात करते हैं, इंडिया कैप्चर करने की बात करते हैं। पिछले प्रोग्रामों में हमने मिलिट्री स्ट्रेटजी के हवाले से ये बात कही थी कि आज की दौर की जियो पॉलिटिक्स की बिल्ड की बात पर हो रही है कि पाकिस्तान को एक रीजनल कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट बनाकर इंडिया के साथ हमारा एक फाइनल शोडाउन होगा, क्योंकि बाकी तमाम हवाले से तो हमारे ताल्लुकात ठीक हो सकते हैं। इंडिया के साथ रोज बरोज खराब होते जा रहे हैं। इस बात के बावजूद कि बड़े कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स और बड़ी दुनिया की ताकतें कोशिश कर रही है, हुक्मरान हमारे कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंडिया के साथ एक क्रिकेट मैच भी होता है तो पानीपत की चौथी, पांचवी, छठी लड़ाई होती है वो, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो सके। जिस तरह वो पाकिस्तान तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह वो बलूचिस्तान में बगावतों को बर्पा कर रहे हैं, जैसे ट्राइबल एरियाज में तहरीक तालिबान को सपोर्ट कर रहे हैं, जैसे सिंध में और सराइकी इलाकों में बगावतों को बर्पा कर रहे हैं, जैसे पाकिस्तान के नॉर्थ ईस्ट गिलगित बल्तिस्तान में उन्होंने अपने दहशतगर्द दाखिल किए हुए हैं। अब कोई उम्मीद और चांस इस बात से नहीं है कि इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हों। तो जो अल्टीमेट शोडाउन होना, निमतुल्लाह शाह वली ने एग्जैक्टली वही बात की है कि इस खित्ते के मुसलमान, गर्बिस्तान के मुसलमान, मगरबी पाकिस्तान के मुसलमान मिलकर इस हिंदुस्तान को फातिहाना फतह करेंगे। और वही कहते हैं कि फतह यह है चाहे गर्बिस्तान बदौर तीर होते कौम काफिरा शिकस्त बेगुमा पैदा के बाद गर्बिस्तान का बादशाह हथियारों, ताकत और तलवार की जोर पर हिंदुस्तान फतह करेगा और काफिर कौम को ऐसी शिकस्त होगी कि उसके बहनों गुमान से भी बाहर है। ये जो कश्मीर बजोर शमशीर का नारा लगाया जाता है मुजाहिदीन की तरफ से, ये बिल्कुल दुरुस्त है कि कश्मीर का फैसला, हिंदुस्तान का फैसला बजोर शमशीर होगा। और जब ये बात बिल्कुल बात है जियो पॉलिटिक्स के लिहाज से भी और हमारे आजकल के हालात और नेमतुल्लाह की प्रेडिक्शन के लिहाज से भी, अगली बात जो नेमतुल्लाह कहते हैं कि जिस वो मुसलमान, वो मुजाहिद, वो गर्बिस्तान का बादशाह जो हिंदुस्तान कैप्चर करेगा, उसकी हुकूमत 40 साल तक हिंदुस्तान पर रहेगी। यानी उसका बहुत तवील अरसा, चाहे वो खुद हो या उसका खानदान हो, इसके बेटे हो, लेकिन वो डायनेस्टी जो है ये बाकायदा वो जिक्र करते हैं 40 साल ई ब्रदर ईमान दौरान शहरियार मीदीनम, ए मेरे भाई मैं 40 साल तक उस बादशाह का हुक्मरान, उसका रूल, उसकी हुकूमत देखता हूँ। और ये मैं देख रहा हूँ कि इक़्तिदार का जो हल्का है, यानी वो डायनेस्टी जो है, चाहे वो या उसका बेटा या उसकी फैमिली वाले या वो हुकूमत जो कायम की जाएगी 40 साल तक उसको रूल करेंगे। और उसके बाद वो ये कहते हैं, देखिए एक फैसिनेटिंग, और ये हदीस शरीफ से जब हम आपको रिलेट करके दिखाएंगे तो यूल बी अमेज्ड एट दैट। निमतुल्लाह कहते हैं गलबतुल इस्लाम बाशर ताकिल दर मुल्क हिंद बाद अज़म दज्जाल हम अज़ इस्फहान पैदा शवाद। इस्लाम का गलबा हिंदुस्तान में 40 साल रहेगा, उसके बाद ईरान के शहर इस्फहान से दज्जाल का ज़हूर होगा।
یعنی دجال کے ظاہر ہونے کا ٹائم وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہندوستان کیپچر ہونے کے بعد دجال وہاں سے ظاہر ہوگا, اور پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ از برائے دفعہ دجال نی گوئن سنو عیسیٰ آئے مہدی آخر الزمان پیدا کر, کہ پھر دجال کے اس فتنے کو مٹانے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام اور مہدی آخر الزمان ظاہر ہوں گے. یعنی یہاں پر ہم رک جائیں گے, ہم اس سے آگے نہیں جائیں گے. وہ نعمت اللہ اس کے بعد بتاتے ہیں بڑے بڑے کانفلکٹ ہوں گے, کیونکہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد بڑے بڑے آرماگیڈن میں بڑے بڑے کانفلکٹ ہوں گے, لیکن ہم اس سے نہیں جا رہے. ہم رک رہے ہیں اس پوائنٹ پہ کہ جو انڈیا کیپچر کرنے کی بات ہے. اب یہ دیکھیے نعمت اللہ کے مطابق انڈیا کیپچر کیا جائے گا, ہندوستان ماشاءاللہ پورا پاکستان بنے گا, اس پورے خطے پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی, اور پھر یہ فوج جب دیکھیے اس کے بعد دجال ظاہر ہونے کی بات کر رہے ہیں, اس کے بعد مہدی کے آنے کی بات کر رہے ہیں, اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی بات ہو رہی ہے, تو کامن سینس بھی کہتی ہے کہ جو مسلمان فوج ہے تو یہ پلٹے گی اور عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کے دجال کے خلاف جنگ کرے گی. دس از ایگزیکٹلی واٹ وی سے. اب آئیے, اور اس کے بعد نعمت اللہ کہتے ہیں کہ اے نعمت اللہ خاموش باش, نعمت اللہ اسرار حق مکن فاش, اے نعمت اللہ خاموش ہو جاؤ, اللہ کے راز مت کھولو. اپنے آپ کو کہ ساری باتیں تو کھول چکے ہو, اب چپ ہو جاؤ. یہاں پہ نعمت اللہ کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں, لیکن اس کو ہم سپورٹ کس طرح کریں گے. یہاں پر غیر معمولی احادیث مبارکہ ہیں کہ جو احادیث کی وہ کتابیں جو غزوہ ہند سے متعلق ہیں, جو آخری دور سے متعلق ہیں, مختلف کتابوں میں مختلف احادیث روایت کی گئی ہیں. ہم چند احادیث یہاں کو بہت دلچسپی کا باعث ہوں گے سب کے لیے. لیکن اب آپ یہ دیکھ لیجیے کہ نعمت اللہ نئی بات کیا کہیں گے. بالکل آپ ایگزیکٹلی دیکھیے کہ احادیث مبارکوں میں کیا آتا ہے. یہ حدیث حضرت صفوان بن عمر سے مروی ہے. کہتے ہیں کہ انہیں کچھ لوگوں نے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے کچھ لوگ ہندوستان سے جنگ کریں گے اور اللہ تعالیٰ ان کو فتح عطا فرمائے گا, حتیٰ کہ وہ ہندوستان کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں پکڑ کر جکڑ کر لے کر آئیں گے. اللہ تعالیٰ ان مجاہدین کی مغفرت فرمائے گا. جب یہ پلٹیں گے واپس آئیں گے یہ مجاہدین, تو شام میں عیسیٰ علیہ السلام کو موجود پائیں گے. اب دیکھیے یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ اس میں انہوں نے وقت کا تعین نہیں کیا ہے, ہندوستان کیپچر ہونے کے کتنے واقعی کا سیکوینس ایگزیکٹلی وہی ہے. بالکل سیکوینس وہی ہے کہ پہلے ہندوستان کیپچر کیا جائے گا, پھر یہ لوگ یہاں ٹھہریں گے, اس کے بعد کچھ عرصے کے بعد یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کے لیے فلسطین جائیں گے یا دجال ظہور ہوگا. یہاں پر وہی بات ہے جو نعمت اللہ صاحب نہیں فرما رہے ہیں. ایک اور حدیث ہے, یہ جو حضرت نعیم بن حماد نے اپنی کتاب الفتن میں روایت کیا ہے, اور یہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرماتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ تمہارا ایک لشکر ہندوستان سے جنگ کرے گا, اللہ ان مجاہدین کو فتح عطا فرمائے گا, حتیٰ کہ مجاہدین اس ہند کے بادشاہوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لے کر آئیں گے. یہ بالکل بیڑیوں کا بھی ذکر انہوں نے کیا تھا. اللہ تعالیٰ اس جہاد عظیم کی برکت سے مجاہدین کی مغفرت فرمائے گا. پھر جب وہ مسلمان واپس پلٹیں گے تو عیسیٰ علیہ السلام کو شام میں پائیں گے, یعنی دجال کا ظہور ہوتے ایگزیکٹلی وہی سیکوینس ہے. حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ اگر میں نے وہ غزوہ پایا تو اپنا نیا اور پرانا سب مال بیچ دوں گا اور اس میں شرکت کروں گا. جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں شکست فتح عطا فرما دی اور ہم واپس پلٹے تو میں ابو ہریرہ آزاد ہوں گا جو ملک شام میں شان سے آئے گا کہ وہاں عیسیٰ ابن مریم کو پائے گا. یا رسول اللہ, اس وقت میری شدید خواہش ہوگی کہ میں ان کے پاس پہنچ کر انہیں بتاؤں کہ میں آپ کا صحابی ہوں. حضرت ابو ہریرہ کی خواہش شاید ان کی زندگی میں یہ ہو اور وہ ہندوستان کیپچر کریں پھر واپس پلٹیں اور عیسیٰ علیہ السلام سے ملے اور ان کو بتائیں کہ میں حضور آپ کا صحابی ہوں. اس راوی کا بیان ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ کی اس بات پر مسکرا پڑے اور مسکرا کے فرمایا بہت مشکل یعنی آپ کے ساتھ. اس حدیث کو نعیم بن حماد نے اپنی کتاب الفتن میں روایت کیا. حضرت صوبان سے روایت ہے, حضور نے فرمایا کہ میری امت میں 2 ایسے گروہ ہوں گے جنہیں اللہ نے محفوظ کر دیا جہنم کی آگ سے. ایک گروہ جو ہندوستان پر چڑھائی کرے گا, دوسرا وہ جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگا, عیسیٰ ابن مریم کے ساتھ ہوگا. اب یہ باتیں دیکھیے, اور اس طرح کی بہت ساری حدیث جو کہ کس طرف پوائنٹ کر رہی ہیں. یہ بات بالکل واضح ہے کہ حدیث مبارک ایگزیکٹلی وہی بات حدیث میں جو نعمت اللہ شاہ ولی نے اس کی فوق. And that is why we say کہ نعمت اللہ کو we take it very seriously and we need to build on the basis of the spiritual intelligence. ہمیں اپنی ملٹری اسٹریٹجی بلڈ کرنی ہے. اگر آپ مسلمان دنیا میں اس بات کو عام کر دیں کہ ہندوستان کی فتح کرنے میں اجر ہے, ہندوستان کے ساتھ جنگ کرنے میں اجر ہے, یہ امت مسلمہ کا بدترین دشمن ہے. یہ مسلمانوں کا بھی, چاہے وہ عرب ممالک ہوں, چاہے مسلمان ہوں, چاہے سینٹرل ایشین ہو, جو بدترین دشمن ہنود اور یہود, the Zionists of both axes,
the Jewish Zionists and the Hindu Zionists. ये वो जो इंसानियत के भी दुश्मन है, अपनी कौम के दुश्मन भी हैं और मुसलमानों के भी दुश्मन है, इनसे तिजारत करने में अजर नहीं है, इनसे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स में अजर नहीं है, इनको कैप्चर करने में। क्योंकि आपको रिजल्ट पता है उसका, और हमें रिजल्ट भी मालूम है और हमको ये भी मालूम है कि कभी इनके साथ दोस्ती हमारी नहीं हो सके। एग्जैक्टली। इस सारे राज के लिए, इस सारे खेल के लिए अल्लाह ताला ने जिस मुल्क को सेंटर ऑफ ग्रेविटी के तौर पर बनाया है वो पाकिस्तान। नो डाउट। अब ये बात जो हम कर रहे हैं वो सिर्फ हम मोहम्मद शाह वली के हवाले से नहीं कर रहे, यानी हम अब कुछ बुजुर्गों के हवाले से बात करेंगे जो आज के कंटेम्प्रेरी है, हमारे आसपास के ऐसे एस्टेब्लिश और ऐसे लोग हैं कि जिनकी क्रेडिबिलिटी डाउट नहीं की जा सकती, जो अल्लाह के वली हैं, जिनके माशाल्लाह आज भी पाकिस्तान में जिनका बेइंतहा फैज़ जारी है, जो वक्त के औलिया है मुख्तलिफ ड्यूटियों पे, मुख्तलिफ जगहों पे, लेकिन सब के सब उस रूहानी दुनिया से कनेक्टेड, अल्लाह के राजों में राज जानने वाले, अल्लाह खुद वो बंदे जो खुदी के तर्जुमा भी हैं, खुदा के राजदार भी हैं, वो लोग जो अल्लाह की तरफ से मुख्तलिफ ड्यूटीज पे मामूर किए जाते हैं इस रूहानी निजाम को चलाने के लिए, उन बंदों में एक बहुत ही नेक मुबारक वजूद सूफी बरकत अली साहब का है। उनकी ये किताब भी अभी लेटेस्ट आया हुई है, मुहिब्ब पाकिस्तान के नाम से, यानी लवर ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान को प्यार करने वाले मुहिब्ब पाकिस्तान। सूफी बरकत अली साहब फैसलाबाद के पास समुद्री रोड पे दारुल एहसान के नाम से आपका एक मकाम है, वहीं पे आपका मजार भी है। और जो फैज आपका अभी 91-92 में इंतकाल किया, अभी लेते, और इतना खूबसूरत फैज इनका फैला, और उनके इसके बारे में तो दुश्मन भी कहते हैं, इनके मुखालफत करने वाले भी कि अल्लाह के वली फकीर दरवेश सूफी बरकत अली साहब के हम अल्फाज आपको सुनाते हैं जिस किताब में उन्होंने कोट किए, और उनके तमाम जिनसे वाबस्ता अफराद हैं वो जानते हैं इस बात को। वो ये कहते हैं कि ये खुद अपनी जबान से उन्होंने बात की है, दीवाने का हवाला दिया है, लेकिन है इनके अल्फाज कहते हैं कि दीवाना जंगल में तिनके चुन रहा था और कह रहा था कि वो दिन दूर नहीं है कि जब पाकिस्तान की हाँ और ना में दुनिया के फैसले होंगे, अक़वाम मुत्तहिदा फैसला करने से पहले पाकिस्तान से पूछेगी कि हम इस काम को करें या हम उस काम को न करें। उनको 91 में आपका इंतकाल हुआ। कहते हैं कि बंदे पैदा होते रहेंगे, आते रहेंगे, जाते रहेंगे, लेकिन ये आवाज मकतूब कर दी गई है, लिख दी गई है। वो बड़ा खूबसूरत शेर है इनका। ये कहते हैं कि ये सदा मेरी नहीं, ये जो बात मैं कह रहा हूँ ये मेरी सदा नहीं है। ये भी पोएट थे, इन्होंने शायरी की थोड़ी सी की। ये सदा मेरी नहीं, ये तो है मंशाए रब्बे बिल यकीन, यानी मेरे रब की ये मंशा है और यकीन से मैं बात कर रहा हूँ। बल्कि एक जगह तो उन्होंने ये फरमाया कि कहते हैं, मैं अलकनगरी में मुमताज मुफ्ती अलकनगरी में बाबा जी को कोट करते हैं, सूफी बरकत अली साहब को कहते हैं कि लोगों जान लो कि एक वक्त आने वाला है कि यूएनओ कोई कदम उठाने से पहले पाकिस्तान से पूछेगी क्या मैं ये कदम उठा लूं। उस वक्त हम रुखसत हो चुके होंगे, लेकिन अगर ऐसा न हुआ आके मेरी कब्र पर थूकना। यानी इतना बड़ा चैलेंज उन्होंने दिया कि अगर ऐसा न हुआ तो आके मेरी कब्र पर थूकना। मुमताज मुफ्ती इस पर लिखते हैं तो मैं बुजुर्ग के उतने बड़े दावे पर हैरान और परेशान रह गया कि या अल्लाह ये पाकिस्तान क्या है, क्यों लोग इसकी अजमत की बातें करते हैं। देखिए ये पाकिस्तान अल्लाह के राजों में देख रहा है। लोग इस बात को नहीं जानते हैं कि अल्लाह ताला ने जब आखिरी दौर का ये उरूज करना है मुसलमानों का, उसका मरकज पाकिस्तान है। ये 27 रमजान मुबारक को बनने वाला ये मुल्क जिसके नाम का मतलब मदीना तैयबा है, पाकिस्तान का मतलब जो मदीना तैयबा है, जो मदीना तैयबा सानी है, वो 40-50 लाख शोहदा की शाय में बनाए, जो अल्लाह ताला के खास करम से कायम किया गया, खास करम से कायम रखा गया। इससे बहुत बड़ा मकसद है। इतनी बड़ी रूहानी दुनिया इस मुल्क की हिफाजत करने के लिए मुतय्यन की गई है। जो फैसले कर दिए गए, अब सिर्फ ये हो रहा है कि कौन खुशनसीब होगा, कौन बदनसीब होगा, कौन इस मुल्क को नुकसान पहुंचाएगा। खशाक अहमद साहब इसकी मिसाल सौले अलैहिस्सलाम की ऊँटनी से देते हैं और मानते हैं कि सौले अलैहिस्सलाम की ऊँटनी मुआजिज़े से बनी थी, निशानी के तौर पर कायम की गई थी, और जिसने उस ऊँटनी को नुकसान पहुंचाया उस कौम को तबाह कर दिया गया, और जिसने उस ऊँटनी की इज्जत की अल्लाह ने उसकी हिफाजत की, उसको बचा के रखा। पाकिस्तान सौले अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की तरह खूबसूरत मिसाल दी उन्होंने। और इस पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वालों के साथ नस्लें तबाह और बर्बाद, और इस पाकिस्तान की हिफाजत में एक ईंट रखने वालों के 100 गुना माफ रब ने करम उस पर करना। देखिए जब बात होती है इतने बड़े बड़े फैसलों की, जब तब से हन्नल कुस्तुनतुनिया की बिशारत दे दी गई कि कुस्तुनतुनिया लाजमी पता होगा, वो अमीर भी जन्नती है, वो फौज भी जन्नती है जो उसको कैप्चर करेगी। तो फौज में तो गुनाहगार अच्छे बुरे सब लोग होते हैं, लेकिन उस जंग में, उस मौके पे, उस जिहाद में शरीक होने की वजह से सारे गुनाह मिशन बहुत बड़ा। इसी तरह ग़ज़वा हिंद के हवाले से फरमाया, जो भी सारे कॉन्सेप्ट हैं पाकिस्तान बनने के बाद, चाहे वो 1948 की कश्मीर की जंग हो, चाहे हमारा 65 की वॉर हो, चाहे 62 का रन ऑफ कच्छ का मार्का हो, चाहे 71 में हमारा क्राइसिस हो, चाहे कारगिल का कॉन्फ्लिक्ट हो, फिर आने लाइन ऑफ कंट्रोल की झड़पें हो, एवरीथिंग हो रहा है। ये ग़ज़वा हिंद की तैयारी, इसमें शरीक होना, इसमें अजर हासिल। उलमा की तो ये भी राय है कि हिंदुस्तान से हर जंग करना ग़ज़वा हिंद का अजर रखती है।
every engagement with the Indians, with the Hindu Zionists, क्योंकि ये इवेंट उसी तरफ रहे। तो हमारे वो तमाम सिपाही और फौजी जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे आज खड़े हैं, वो ग़ज़वा हिंद में शरीक है। हमारे वो तमाम सोल्जर, जो तमाम हमारे F-16 फाइटर पायलट, हमारे वो सबमरीन के हमारे क्रू अगस्त 9 के बीच जो पेट्रोलिंग कर रहे हैं इंडिया के खिलाफ, वो ग़ज़वा हिंद में शरीक है। वो तैयारी कर रहे हैं उस बड़े कॉन्फ्लिक्ट के लिए, उस बड़े शोडाउन के लिए जिसमें आना है। उस गैर कुछ नसीबी को तो देखो कि जो इस पाकिस्तान के नसीब में दे दी गई है और हमारी आर्म फोर्सेस को दे दी गई है। और ये तो छोटी बात नहीं है, इस आर्म फोर्सेस से अल्लाह कितना बड़ा काम लेने जाएगा। की वजह हम आपको एक वाकया और सुनाते हैं। देखिए, इससे पहले मुमताज मुफ्ती अलख नगरी में तो इस तरह अलख नगरी में तो मुमताज मुफ्ती ने कमाल कर दिया। मतलब वो एक ऐसी दुनिया को मुमताज मुफ्ती की ड्यूटी कुछ लगी थी। कुछ 4-5 दोस्त, अशफाक अहमद साहब थे, कुदरतुल्लाह साहब थे, मुमताज मुफ्ती थे, वासिफ अली वासिफ थे, इब्न इंशा थे। इसमें इब्न इंशा तो चुप रहे, वो तो इंशा जी उठो और पूछ करो शहर में जी को लगाना चाहते, उन्होंने सांप को छुपा गए। ये बड़े होशियार लेकिन छुपा गए। लेकिन मुमताज मुफ्ती, अशफाक अहमद और कुदरतुल्लाह साहब और इनके साथ जो खातून है बानो कुर्सिया, ये राजदार लोग हैं, पुलिसदार लोग हैं, इनकी ड्यूटियां लगी। उसमें तो सारे गुजर चुके हैं, बानो कुर्सिया बाकी है, अल्लाह सलामत रखे। और ये राजदार लोग अल्लाह ताला के उन राजों को इम्प्लीमेंट भी करते थे, बयान भी करते थे। कुदरतुल्लाह साहब की इतनी बड़ी ड्यूटी थी। अशफाक अहमद साहब की इज्जत कौन नहीं जानता इस माशरे में। अशफाक अहमद साहब कुदरतुल्लाह साहब की कितनी इज्जत करते थे, इससे अंदाजा लगाइए कि हर 15 दिन के बाद लाहौर से चलते थे, रावलपिंडी आके कुदरतुल्लाह साहब के पाँव के नाखून काटते थे। दिस इज द लेवल ऑफ रिस्पेक्ट दीस टू फ्रेंड्स हैड विद ईच अदर। अशफाक अहमद साहब कुदरतुल्लाह साहब के पाँव के नाखून काटते थे। ये रिस्पेक्ट मोहब्बत है। इसलिए कुदरतुल्लाह साहब की जो रूहानी ड्यूटी थी वो अशफाक अहमद राजदार थे। और मुमताज मुफ्ती की, मुमताज मुफ्ती की किताब अलख नगरी और लब्बैक 2 किताबें पढ़ने वाली किताबें हैं, जिसमें इन्होंने राज खोल कर रख दिया। अगर आपने कुदरतुल्लाह साहब का असल राज देखना है तो बानो कुर्सिया की किताब मर्द एब्रेशन देखिए। मर्द एब्रेशन बानो कुर्सिया ने किताब लिखी है, फैसिनेटिंग बुक, जो कि कुदरतुल्लाह साहब के राज खोलती है। ये आपको मालूम होगा कि ये दुनिया के लोग खत्म नहीं होते, आज इनके यूनिफॉर्म बदले हुए हैं। अल्लामा इकबाल ने जो कहा था कि निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, तो ये सारी दुनिया में फैले हुए लोग हैं, ये आपके आस पास हैं, तलाश करने पड़ते हैं, इनकी ड्यूटियां लगी हुई हैं। अलख नगरी में मुमताज मुफ्ती बड़ा खूबसूरत फैसिनेटिंग एक वाक्य लिखते हैं, हम पढ़ के सुनाते हैं। मुमताज मुफ्ती अतिया नामी एक औरत के बारे में लिखते हैं कि इंतहाई नेक पढ़ी लिखी पाकीज़ा खातून को आने वाले हालात के बारे में इल्हाम हो जाया करता था। फियर थी, आने वाले हालात को देखती थी। जिस तरह अल्लामा इकबाल फियर थे, उसी तरह ये अतिया के बारे में। एक दिन अतिया बड़ी मूड में थी, कहने लगी कि पूरे आसमानों पर चिरागा है, खुशियां मनाई चली जा रही हैं, फूलों की पत्तियां निछावर हो रही हैं और मुसलमानों के उरूज और तरक्की का दौर शुरू हो चुका है। और ये दौर, ये बात जो कर रही है 1971 से पहले का है, यानी कि वाक़या जो लिखा गया है 71 से पहले का। इस्लाम की नशत सानिया का दौर होने वाला है, हर फर्क एक दूसरे के करीब आ जाएंगे, पाकिस्तान इस दौर का गहवारा होगा, मरकज पाकिस्तान बनेगा। अतिया कहती है कि मैं देख रही हूँ कि सदर पाकिस्तान की कुर्सी खाली पड़ी है और वहाँ एक काला झंडा लगा हुआ है। जो शख्स उसकी जगह लेगा वो बहुत सख्तगीर आदमी होगा, उसकी दाढ़ी है, आंखें सब्ज हैं। मैं देख रही हूँ कि खुली जंग होगी, ईस्ट पाकिस्तान हमारे हाथ से निकल जाएगा, कश्मीर हमें मिल जाएगा, पाकिस्तान के इलाके में वसत होगी, हम दिल्ली पर काबिज हो जाएंगे। फिर अतिया कहती है कि नशत सानिया की बात तो होकर रहेगी, आज हो या 40 साल बाद हो, पाकिस्तान इस उरूज का मरकज है। अलख नगरी में मुमताज मुफ्ती उस पूरे गुफ्तगू को कोट करते हैं। और देन अगेन एक वाकया इसी हवाले से मुमताज मुफ्ती और कुदरतुल्लाह साहब का, जो मुमताज मुफ्ती अगेन कोट करते हैं, एक मसला कुदरतुल्लाह साहब को हॉलैंड पोस्ट कर दिया गया था एज एन एम्बेसडर। तो हॉलैंड से जब वापस आते हैं तो मुमताज मुफ्ती से कहते हैं कि हजरत इस्लामाबाद के पास हजरत बड़ी इमाम के मजार पर हमने फातिहा पढ़ने के लिए जाना है। तो मुमताज मुफ्ती हैरान होकर पूछते हैं कि पहले तो यहाँ कभी नहीं गए, क्या रहा है? कहने लगे कि मैंने हॉलैंड की लाइब्रेरी में एक किताब देखी जो हजरत बड़ी इमाम के बारे में लिखी हुई, या उनके ऊपर लिखी इन्होंने लिखी हुई है, एक हाथ से लिखा हुआ हैंड रिटन मखतूता है, हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट, जिसमें हजरत बड़ी इमाम ने ये फरमाया था कि जिस जगह हम अपना मरकज बना रहे हैं, जहाँ पर आने वाले वक्तों में बड़ा शहर आबाद होगा, हमारे इलाके में एक इस्लामी शहर आबाद होगा जो दुनिया के इस्लामी मुल्कों का मरकज बनेगा। हजरत बड़ी इमाम तकरीबन 1750-1760 के हैं, 200 साल 250 साल तकरीबन को हो गए। और उन्होंने ये बात उस वक्त कही थी कि आज हम जहाँ पे अपना मरकज बना रहे हैं, और आज उनका जो मजार है प्रेसिडेंसी और प्राइम मिनिस्टर के पीछे है, और इस्लामाबाद के बिल्कुल कल्ब में पूरा पाकिस्तान जहाँ से कंट्रोल होता है, उसके पीछे हजरत बड़ी इमाम की अपनी सीट है। और
یہ بات قدرت اللہ شہاب نے ممتاز مفتی کو بتائی اور ممتاز مفتی نے الگ نبی نے اس کو کوٹ بھی کیا. پاکستان کے بننے کی کچھ خبریں 100 سال 100 سال پہلے آ چکی ہیں سارے لوگوں نے اور یہ ایک نہیں ہے. ہم یہ بات اسی لیے آپ کو کوٹ کر رہے ہیں تاکہ آپ کو یہ معلوم ہو کہ یہ بات صرف حضرت نعمت اللہ شاہ ولی نے نہیں کی. ہر دور میں اللہ کے ولیوں نے فقیروں نے مختلف جگہوں پہ جن کو کہا کہ بصیرت صاحب نظر دی ایک ہی بات کی ہے کہ پاکستان اللہ کے نور کا اللہ کی برکتوں کا مرکز بننے جا رہا ہے. مسلمانوں کے عروج کا بیسس ہوگا جو رائز کرے گا مسلمانوں کی جاہ و جلال کی نمائندگی کرتا ہوا. ہم انڈیا بھی کیپچر کریں گے. شوقِ ترکمانی ذہن ہندی اور نطق عربی بھی ہمیں ملے گا اور لیا جائے گا سب سے کام دنیا کی امامت کا. اس کا مرکز بھی یہ ملک بننے جا رہا ہے. حضرت مہاجر مکی کا واقعہ 1857 کا واقعہ ہم نے اپنی سیریز میں پہلے بھی سنایا ہے کہ نعمت اللہ شاہ حضرت مہاجر مکی کے جو خلیفہ تھے حضرت عبد المعبود جن کے جو 162 سال کی عمر میں جنہوں نے انتقال فرمایا تھا 1857 کی جنگ آزادی کے موقع پر حضرت مہاجر مکی جنہوں نے انگریزوں کے ساتھ جنگ کے دوران اسلامک اسٹیٹ قائم بھی کر لی تھی لیکن انگریزوں نے پھر اس کو قبضہ کر لیا. حضرت مہاجر مکی کو گرفتار جب کر لیا گیا تو اس وقت ان کو خوشخبری دی گئی تھی کہ جو حالات آپ دیکھ رہے ہیں فکر نہ کیجیے 90 سال کے بعد جو پودا آپ نے لگایا ہے اس میں پھل پھول پھوٹنے لگیں گے پھول اس میں نکلیں گے اور 90 سال کے بعد آپ کو اپنے اس سارے مشن کی تعبیر نظر آئے گی جو اللہ نے قبول کر لی ہے. بٹ یو ول سی اٹ آفٹر 90 ایئرس جو پاکستان 1947 میں بنتا ہے. اور اس بات کی گواہی حضرت عبد المعبود صاحب نے دی ہے. عبد المعبود صاحب جو ابھی اسلام آباد کے قبرستان میں قدرت اللہ صاحب کی قبر کے پیچھے دفن ہے اور ان کی قبر پہ لکھا ہے 162 سال عمر اور جنہوں نے 70 فلائٹ حج کیے تھے اور آج بھی ان کے خلفاء ان کے مرید اور ان سے محبت اور تعلق رکھنے والے عقیدت مند زندہ ہیں جو اینی گواہ ہیں ان ساری واقعات کے. اور ہماری باتیں بھی ہوتی ہیں رابطے بھی ہیں ان سے تعلق بھی ہے. لوگ اپنے واقعات بھی سناتے ہیں جو کتابوں میں بھی نہیں لکھے گئے لیکن لوگوں کے سنوں میں تو لوگ ہمیں ان واقعات کو سناتے ہیں. تو اللہ کے نیک بندوں نے یہ ساری خوشخبریاں اور بشارتیں بہت پہلے دی. حضرت شاہ ولی اللہ نے دہلوی نے اپنی کتاب فیوز الحرمین میں درج کیا ہے کہ مسلمان انڈیا کو دوبارہ فتح کر لیں گے. شاہ ولی اللہ 1757 کی اسی دور میں. پھر ایک اور بزرگ سید ذوقی شاہ صاحب نے اپنی کتاب تربیت الاشاق میں تحریر کیا ہے کہ مسلمان انڈیا کو یقیناً دوبارہ فتح کر لیں گے لیکن اس فتح سے پہلے ان کو سخت امتحانات سے آزمائشوں سے گزرنا پڑے گا. اب دیکھیے دس برنگز اس ٹو دی کنکلوژن یہاں پر بھی ہم قدرت اللہ صاحب کو کوٹ کریں گے. پاکستان آج جو ملک ہے ایک بہت بڑا پروپیگنڈا پاکستان کے خلاف یہ کیا جا رہا ہے کہ ہم اپنے ڈیفینس پہ بہت زیادہ خرچ کر رہے ہیں. نیوکلیر اور مسائل پروگرام پہ خرچ ڈیفینس کا بجٹ ختم کر دینا چاہیے فوج کو توڑ دینا چاہیے چھوٹا کر دینا چاہیے فوج بجٹ کھا جاتی ہے. یہ ساری باتیں ہمارے اوپر خرافات مسلط کرنے کی میسج پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. فوج کرپٹ ہے فوج کے ادارے خراب ہیں. اب ہم آپ کو ایک واقعہ سناتے ہیں. یہ قدرت اللہ صاحب نے شہاب نامہ میں لکھا ہے and I would like to quote this here. قدرت اللہ صاحب اپنی کتاب شہاب نامہ میں لکھتے ہیں کہ 1959 میں ڈیٹ یاد رکھیے گا 1959 میں جب میں یونیسکو کے ایگزیکٹو بورڈ کا ڈائریکٹر تھا تو میرے مراثے میں ایک صاحب سے ہو گئے جو مشرقی یورپ کے باشندے تھے. ان کا ملک روس کے حلقہ اقتدار میں جکڑا ہوا تھا. وہ اس بات پہ سخت ناراض تھے. ایسٹرن یورپ کا کوئی صاحب تھا انگریز عیسائی ہوگا ظاہر ہے. اس نے قدرت اللہ صاحب سے کہا کہ وہ تو روس اور امریکہ ایک دوسرے کو دشمن ہے لیکن بعض باتوں میں اپنے مفاد کی خاطر دونوں ایک ہی پالیسیز اختیار کر لیتے ہیں اور ایک دوسرے سے تعلقات بڑھا لیتے ہیں. قدرت اللہ صاحب نے پوچھا مثلاً انہوں نے کہا مثلاً پاکستان. میری درخواست انہوں نے وضاحت کی. قدرت اللہ نے جب ان سے پوچھا تو وضاحت کرتے ہیں یہ بات ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج کا شمار دنیا کی اعلیٰ ترین افواج میں ہوتا ہے. یہ حقیقت نہ روس کو پسند ہے نہ امریکہ کو. روس کی نظر افغانستان کے علاوہ بحیرہ عرب کی جانب بھی ہے. یاد رکھیے 1959 کی بات ہو رہی ہے. 79 میں سوویت انویژن ہوتی ہے اور وہ بالکل افغانستان سے بام واٹر کی طرف جا رہے ہیں. 20 سال پہلے یہ باتیں سب کو پتا تھی کہ پورا گیم پلان کیا بلٹ ہو رہا ہے. اس کے علاوہ روس کو بھارت کی خصوصی حاصل کرنا ضروری ہے. ان تینوں مقاصد کی راہ میں جو چیز حائل ہے وہ پاکستان کی فوج ہے. یاد رکھیے گا یہ ایسٹ یورپین 1959 میں کہہ رہا ہے کہ پوری دنیا کے کفر کو چاہے وہ روس ہو امریکن ہو انڈین ہو اسرائیلی ہو ان کی راہ میں اگر کوئی رکاوٹ ہے ہم پاکستان کا نیوکلیر مسائل پوٹینشیل پاکستانی آرم فورسز اس وقت مڈل ایسٹ میں بھی ہماری وجہ سے امن اور استحکام ہے. اس خطے میں بھی ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے اندر بھی خطے میں اگر پاکستان کے آرم فورسز کو آپ نکال دیتے ہیں اس کے بعد نہ اسرائیل کو کوئی روکنے والا ہے نہ ہندوستان کو روکنے والا. 1959 میں ایسٹ یورپین وہ کہتا ہے امریکہ کا مقصد مختلف ہے. امریکہ کی اصل اور بنیادی وفاداری اسرائیل کے ساتھ ہے. یہ بھی سب جانتے ہیں کہ اگر کسی وقت اسلامی سطح پر جہاد کا فتویٰ جاری ہو گیا اور پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو جہاں کی مسلح افواج اور نہتی آبادی مزید کسی حکم کا انتظار کیے بغیر جہاد سے سرشار ہو کر اسرائیل کے خلاف اٹھ کھڑی ہوگی. یاد رکھیے یہ بات ایسٹ یورپین کہہ رہا ہے. 1959 میں قدرت اللہ صاحب کو
ان کو پتا ہے کہ پاکستانی فوج اور قوم کا پوٹینشیل کیا ہے, کہ اسرائیل کے لیے سب سے بڑا خطرہ دنیا میں اگر کوئی ہے تو پاکستانی فوج ہے, پاکستانی ایئر فورس ہے, پاکستانی نیوی ہے, پاکستانی قوم ہے. عالم اسلام اپنی تمام تر عالم اسلام نے اپنے تمام تر فساد اور ریشہ دوانیوں کے باوجود امریکہ یہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتا کہ کوئی مسلمان ملک پاکستان جیسا باقی بچ جائے. اس کے علاوہ روس کی طرح امریکہ بھی بھارت کی خیرپگاری اور خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہتا ہے. 59 میں جب انڈیا پوری طرح روسی کیمپ میں تھا, اس وقت کی بات کہی جا رہی ہے کہ الٹیمیٹلی امریکن کوشش کریں گے کہ انڈیا سے تعلقات بہتر کریں, جو آج دیکھ رہے ہیں. پاکستان کے مسلح افواج روس, امریکہ اور بھارت کی آنکھوں میں کھٹکتی رہتی ہیں. اس لیے تمہاری فوج کو کمزور کرنا ان تینوں ملکوں کا بنیادی نصب العین ہے. قدرت اللہ شہاب کو یہ بات 1959 میں ایسٹ یورپین بتا رہا ہے. اس بات کو ذہن میں رکھو کہ تمہاری مسلح افواج کو کمزور کرنے کے لیے ہر قسم کا پروپیگنڈا کریں گے, اسلحہ بھی روکیں گے, ملک کے اندر بھی پالیسی جیسے بنائیں گے, ڈس انفارمیشن جاری ہے. پھر ان صاحب نے کہا, قدرت اللہ شہاب سے کہا کہ پاکستان میں اسلام کا اگر فروغ ہوتا ہے اس کا فائدہ دنیا کو ہوگا, افغانستان اور سینٹرل ایشیا کو بھی روس کی قید سے نکلنے میں آسانی رہے گی. یعنی اسلام ہی ایک فورس ہے, اور یہ 1979 کے بعد کی جنگ میں دکھا دیا کہ مسلمان مجاہدین نہیں سوویت یونین کے ٹکڑے ٹکڑے کیے. لہذا قدرت اللہ یہاں لکھتے ہیں کہ ہم کو یہاں پر جذبہ حب الوطن نہیں چاہیے, ہم کو یہاں پر ایک جنون چاہیے, عشق چاہیے, دیوانگی چاہیے, اور اسی میں پاکستان کی سلامتی چھپی ہوئی ہے. دیکھیے ہم یہاں پر اپنے اس پورے پروگرام کو کنکلوڈ کریں گے کہ قدرت اللہ 1959 میں جو بات کنکلوڈ کرتے ہیں کہ پاکستان کی حفاظت کے لیے, اس کے دفاع کے لیے ایک عشق اور ایک جنون کی ضرورت ہے. یہی ہمارا سلوگن بھی ہے, پاکستان ایک عشق ایک جنون. ہم نے ان کی ساری ڈائمینشن ڈسکس کی ہیں, ہم نے جیو پالیٹکس بھی ڈسکس کی, ہم نے ہسٹوریکل پرسپیکٹو بھی ڈسکس کیا, ہم نے اسپرچل انٹیلیجنس بھی لی, اور تمام ملکوں کے لیے صرف ایک سورس کو نہیں لیا. حدیث مبارکہ سے شروع کر کے آج کے دور کے جو فقراء اور اولیاء اور بزرگ اللہ کے شاید بصیرت افراد, ان تمام نے جو کچھ کہا ہے پاکستان کے حوالے سے, ہم نے اس کا ایک ٹکڑا اکٹھا کر کے آپ کے سامنے رکھ دیا. اب یہ بات بالکل واضح ہے کہ اللہ نے ایک شاندار تقدیر ہماری لکھی ہوئی ہے, ایک ہسٹورک مومنٹ, ایک میمتھ پروپورشن میں تاریخ لکھی جا رہی ہے, ایک موونگ ڈائنامکس ہیں جو فورسز ہیں شفٹ کی جا رہی ہے کائنات میں. ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے. علامہ اقبال اس کی بشارت دینے کے لیے آئے, علامہ اقبال اس کی کوئی خبری دینے کے لیے آئے تھے. انہوں نے بنیاد متعین کی تھی اور آنے والے دور کی ڈائریکشن سنس اور آئیڈیالوجی دی تھی. پاکستان بنایا, قائد اعظم دیے, امت کو بیدار کیا. ان کا کلام آج بھی اس امت کو ریوائز کرے گا عروج پہ لے جانے کے لیے. وہ ہمارا ایک الگ مشن ہے جس کو ہم ساتھ لے کر چل رہے ہیں, اقبال کی آئیڈیالوجی کو ریوائز کرنا. لیکن آپ جب تک یہ پاکستان کے رول کو نہیں سمجھیں گے, جب تک یہ نہیں سمجھیں گے کہ قیامت تک کی آنے والی دنیا میں اللہ نے پاکستان کو سینٹر آف گریوٹی بنایا, کہ یہ ملک سیکرڈ ہے, یہ مدینہ ہے, اس ملک کے خاطر جان مان قابو قربان کرنا سستا سودا ہے, اس پر کبھی کمپرومائز مت کرنا. اور یہ بھی بات واضح ہے کہ اس ملک میں اعلیٰ ترین شاندار قیادت آنے والی ہے. یہ جو حکمران, جب وہ لوگ جو پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے, اپنا پیٹ بھرنے کے لیے, اپنی صحت کے لیے یا اپنی خواہشات نفس کے لیے اس ملک کو لوٹ رہے ہیں, تباہ کر رہے ہیں, بدنصیب لوگ ہیں, یہ تباہ برباد کر دیے جائیں گے. ان میں اگر ذرا بھی ہوش ہے تو توبہ کریں, اس صالح علیہ السلام کی اٹھنی کو نقصان نہ پہنچائے, ورنہ ان کو رون دیا جائے گا اسی طرح جس طرح صالح علیہ السلام کی قوم کے ان افراد کو روندا گیا تھا جنہوں نے اٹھنی کو نقصان پہنچایا. اللہ اس پاکستان کا حامی و ناصر ہے, اور اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے کہ جو اس پاکستان کی حفاظت میں, اس کے دفاع میں جان مال عزت آبرو قربان کرنے والے ہیں, جو غزوہ ہند میں جن کا نام لکھا جائے گا, جو حضور کی بشارت کے مطابق شہید ہوں گے تو افضل الشہداء ہوں گے, اور اگر بچ گئے تو جہنم کی آگ سے آزاد غازی ہوں گے انشاءاللہ. یہ ہمارا نصیب ہے. بہت شکریہ زید صاحب. آئی تھنک آج جتنی باتیں ہم نے ڈسکس کی ہیں وہ اتنی پازیٹیو ہیں کہ ایک تو پاکستان کے بارے میں نیگیٹو ہے, اسپیشلی جو یوتھ کو ایک وہ نیگیٹو کر دیا جاتا ہے, وہ ذہن سے آج نکل گیا میرے خیال سے. اینڈ دس از سو فیسنیٹنگ, آئی مائی سیلف فیل لائک بیکم اے پارٹ آف غزوہ ہند. تھینک یو سو ویری مچ زید صاحب. آئی ہوپ کہ آپ کے لیے آج کا یہ پروگرام جو ہے بہت فیسنیٹنگ ہوگا. ہم نے اس میں بہت ساری باتیں آپ پورے سلسلے میں ڈسکس کی. نعمت اللہ شاہ ولی کے اسپیشلی یوتھ کو میں کہوں گی کہ پاکستان کے سنہرے مستقبل کی تاریخ, جیسا کہ ہم بار بار کہتے ہیں, لکھی جا چکی ہے. اپنے آپ کو اس سنہرے مستقبل کا حصہ بنائیے. انشاءاللہ براسٹیک میں اگلے مزید سلسلے جو ہے ان کا آغاز کریں گے, وہ کیا ہوں گے وہ چھوٹا سا سیکرٹ رکھتے ہیں. انشاءاللہ آئندہ پروگرام میں اس کے اوپر بھی بات ہوگی. بہت شکریہ, اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.